बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 9 मई 2020, 15 रमज़ान, और कोरोना जब से शुरू हुआ है उससे आज 74वां दिन है। कल तक मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि 21,610 हमने टेस्ट किए थे। पिछले 24 घंटों में हमने 5,498 टेस्ट, तकरीबन 5,500 टेस्ट किए। इस तरीके से टोटल टेस्ट की तादाद 87,108 हो गई है। कल तक 9,691 लोग इन्फेक्टेड थे। पिछले 24 घंटों में 1,080 लोग पॉजिटिव आए हैं। ये तकरीबन 20% बनता है जितने लोग हमने टेस्ट किए हैं उनका। बहुत बड़ा नंबर है। आज तक जितने जब से ये कोरोना का वायरस शुरू हुआ है, पहली बार 1,000 से ज़्यादा लोग किसी एक सूबे में इन्फेक्ट हुए हैं, और ये बिल्कुल एक तशवीश की बात है। और इससे पता चलता है कि हम अपनी पीक की तरफ जा रहे हैं। टोटल 10,771 लोग कोरोना वायरस के मर्ज़ में, इसकी इन्फेक्शन में मुब्तला हो चुके हैं सूबा सिंध में। ये टोटल टेस्ट का 12.4% बनता है। पिछले 24 घंटों में 80 लोग इससे सेहतियाब हुए हैं। इस तरीके से सेहतियाब होने वालों की तादाद 2,020 हो गई है, जो 18.8% बनता है टोटल इन्फेक्टेड लोगों का। पिछले 24 घंटों में 4 लोग अपनी जान गंवा चुके हैं इस वायरस के, और इस तरीके से टोटल तादाद जिन लोगों की डेथ हुई है, जो वफ़ात पा चुके हैं सूबा सिंध में, वो 180 हो गई है। ये 1.7% है हमारे इन्फेक्टेड लोगों का। इस वक्त 8,571 लोग हमारी ट्रीटमेंट में हैं, जिनमें से 7,432 होम आइसोलेशन में हैं, 609 गवर्नमेंट रन आइसोलेशन सेंटर्स में हैं, और 530 मुख्तलिफ अस्पतालों में हैं। और 530 जो मुख्तलिफ अस्पतालों में, उनमें से 101 क्रिटिकल हैं, और उन 101 में से 23 लोग वेंटिलेटर पे हैं जब इस वक्त मैं बात कर रहा हूँ आपसे। तशवीश की बात है। नंबर्स आपको पता है कि कराची शहर तो वैसे ही एक हॉट स्पॉट है, और पिछले 24 घंटों में भी साउथ में 143, ईस्ट में 113, यानी ये 100 से ज़्यादा लोग। मलीर में 133 लोग इन्फेक्ट हुए हैं। लेकिन एक और बहुत ज़्यादा तशवीश की बात है कि खैरपुर में 265 लोग इस वबा में मुब्तला हुए हैं। मज़ीद 265 लोग इस वबा में मुब्तला हुए हैं पिछले 24 घंटों में। इस तरीके से टोटल तादाद खैरपुर की 519 हो गई है। मैं जो खैरपुर में एक आउटब्रेक हुई है उसका बताना चाहता हूँ। खैरपुर का एक तालका है पीर जो गोट। पीर जो गोट में आज से कोई 10 दिन पहले एक सस्पेक्ट इसलिए मैं कह रहा हूँ कि एक खातून लेडी टीचर थी जिनकी ट्रैवल थी हैदराबाद की। जब वो वापस आई अस्पताल में वो गई, उनकी तबीयत ख़राब थी। उनको अस्पताल में जो बेसिक हेल्थ यूनिट उधर है वहाँ ट्रीट किया गया, और उसके एकदम बाद उनकी वफ़ात हो गई। उनका टेस्ट नहीं हो सका था, इसलिए हम उनको कोरोना की डेथ में, इसलिए जो हमारा डेफिनेशन उसमें अभी तक शामिल नहीं किया। लेकिन जैसे ये बात पता चली लोकल अस्पताल में कि इन जो है सिम्टम्स के साथ कोई डेथ हुई है, इमीडिएटली हुकूमत सिंध ने उन डॉक्टर्स को और उस जो डेथ हो गई थी जिन लेडी टीचर की, उनके घर वालों को, और जो जनाजे में शिरकत की थी जिन्होंने, उनको टेस्ट किया। इनिशियली हमें कोई 24-25 लोग मिले जो इन्फेक्ट हुए थे। फिर उनकी कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की। इमीडिएटली उन्हें कहा गया कि वो होम आइसोलेट करें, लोगों को बताया गया। लेकिन जो एक माहौल बना हुआ है कि लोग समझते हैं कि शायद ये कोई इतनी ऐसी वबा नहीं है, और कई लोग तो अनफॉर्चुनेटली इसको प्रोपेगेंडा के तौर पे यूज़ करें कि हुकूमत प्रोपेगेंडा कर रही है। लेकिन उसका ये हुआ असर कि टोटल 246 केसेस कल सिर्फ पीर जो गोट पे आए। ये छोटा सा एक हमारा टाउन है, रूरल टाउन है, और टोटल
اس شہر میں 277 کیس آ چکے ہیں جو ہم نے 500 550 کے قریب ٹیسٹنگ کی ہے. 55% لوگ جو ٹیسٹ کیے ہم نے پیر جو گوٹ میں وہ پازیٹیو آئے. میں نے پیر جو گوٹ کی انتظامیہ کو، خیرپور کی انتظامیہ کو ہدایت کی ہے کہ جلد سے جلد جو پازیٹیو پیشنٹس ہیں ان کو پراپرلی آئسولیٹ کیا جائے. جو گھروں میں آئسولیٹ ہو سکتے ہیں ان کو گھروں میں رکھا جائے، لیکن انہیں وہ پروٹوکول فالو کرنا ہوگا، نہیں تو گورنمنٹ رن آئسولیشن سینٹرز بھی لے جایا جائے. اور پیر جو گوٹ کے اندر ایک سخت قسم کا لاک ڈاؤن کریں. میں جو وہاں کے لوگ ہیں ان سب سے درخواست کروں گا، پیر جو گوٹ کے لوگوں سے، کہ انتظامیہ سے تعاون کریں. یہ کافی سیریس ہے اور ہم نے انشور کرنا ہے کہ کوئی جانی نقصان نہ ہو. اس کے ایک ہی طریقہ ہے کہ جو لوگ پازیٹیو آئے ہیں اور جن کو سمٹمز ہیں ابھی، وہ آئسولیٹ ہو جائیں. آئسولیٹ ہونے کے بعد وہ بالکل انشور کریں کہ کسی ایسے شخص کو، خاص طور پہ بزرگ یا کسی اور بیماری میں، جو کوئی اور بیماری اس کو ہو، ڈائبٹیز، ہائپر ٹینشن، کوئی دل کی بیماری ہو، ان لوگوں سے دور رہیں. یہ بہت زیادہ ضروری ہے. ایک اور چیز ہم نے، ایک اور چیز میں آپ کو بتا دوں کہ ہم نے اور 1500 وی ٹی ایمز اور سوابس وہاں پہنچا دی ہیں تاکہ اور بھی ٹیسٹنگ کی جائے، اور وہ ٹیسٹنگ کی جائے گی تاکہ ہم پازیٹیو کیسز کو آئسولیٹ کرتے رہیں پیر جو گوٹ میں. ایک چیز اور بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے بتایا تھا 2 یا 3 دن پہلے کہ شروع کیا تھا کہ ان دکانوں کو جو کراچی میں خاص طور پہ ہم نے کھولے تھے، گروسری شاپس جو اسینشل سروسز تھی، ہیلتھ والے شاپس جو کافی دنوں سے کھلے ہیں، ہم نے ان دکانوں پہ بھی ایٹ رینڈم سیمپلنگ کی ہے اور ان میں سے بھی کچھ دکانوں میں پازیٹیو کیسز آئے ہیں. احتیاط کی بہت زیادہ ضرورت ہے. میں نے کل کہا تھا کہ اسٹے ایٹ ہوم، یعنی گھر پہ رہیں، باہر نہ نکلیں. اگر آپ کو کسی ضروری کام سے باہر نکلنا ہو، باہر نکلنا ناگزیر ہو جائے، تو اس وقت آپ انشور کریں کہ سوشل ڈسٹنسنگ کریں، ایک دوسرے سے دور رہیں، ماسک پہنیں ہر وقت جب باہر جائیں، اور جب گھر واپس آئیں تو اپنے بزرگوں سے، بچوں سے اور ان لوگوں سے جن کو کوئی اور امراض ہوں ان سے دور رہیں. یہ آپ کے لیے، آپ کے پیاروں کے لیے، بزرگوں کے لیے بہت ضروری ہے، ان کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے. مجھے پوری امید ہے کہ سندھ کی عوام جیسے ابھی تک ساتھ دیتی رہی ہے، آگے بھی حکومت سندھ کا، انتظامیہ کا ساتھ دے گی. لیکن میں آپ کو پھر سے کہوں گا کہ چاہے لاک ڈاؤن کے، آپ کو پتہ ہے کہ ہم فیز 2 میں جا رہے ہیں، جو کچھ بھی ہے آپ کی زندگی آپ کے ہاتھ میں ہے. آپ بالکل باہر نہ نکلیں، گھروں میں رہیں. بالکل باہر، جیسے میں نے کہا کہ بہت کوئی ایمرجنسی ہو، ضروری ہو اور حکومت نے اگر اجازت دی ہو تو ان SOPs کو فالو کر کے آپ باہر نکلیں. آپ کی زندگی سے زیادہ کوئی اور چیز قیمتی نہیں ہے. مجھے پوری امید ہے کہ آپ لوگ حکومت کا اور انتظامیہ کا ساتھ دیں گے. پاکستان زندہ باد.